आऊज़ बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। शुरू अल्लाह के नाम से जो बड़ा मेहरबान निहायत रहम करने वाला है। लाखों करोड़ों दरूदो सलाम हो कमली वाले आका मुहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर जो खातमुन नबिय्यीन है, जो खातमुल मुरसलीन है कि जिनके बाद ना कोई नबी है ना कोई रसूल है। लाखों करोड़ों दरूदो सलाम हो आले बैत पर। अस्सलाम वालेकुम। आज वीडियो लेकर मैं आपकी खिदमत में हाजिर हुई हूँ, वो चांद ग्रहण के हवाले से है। अल्लाह पाक हमें मुआफ़ फरमाए। रमजानुल मुबारक में 25 मार्च के दिन चांद ग्रहण लगने वाला है। आपने इसमें कौन सा अमल करना है, कौन सा वजीफा करना है, क्या इसका सदका है, क्या इसमें आज़म है, क्या आपको इसमें इंशाअल्लाह ताला करना है, मुकम्मल तौर पर मैं आपसे जिक्र करूंगी और इसकी चंद रिवायात हदीस मुबारक की रोज से मैं आपसे जिक्र करूंगी। वीडियो को गौर और तवज्जो से एंड तक देखिएगा। इंशाअल्लाह ताला मुकम्मल तौर पर आप मुस्तफीद हो पाएंगे। इंशाअल्लाह ताला इसका टाइम क्या है, किस वक्त में ये लगने वाला है, मुकम्मल मैं आपसे जिक्र करूंगी। बेशक जो भी अमल आपसे जिक्र किया जाता है तो उसको गौर और तवज्जो से सुन लिया करें और पूरी वीडियो को देखा करें, क्योंकि बाज़ औक़ात आप स्किप कर देते हैं। उस टाइम पर ही एंड उसी वक्त अच्छा कोई ऐसा मौजू आपसे जिक्र किया जाता है जो आपके लिए फ़ायदेमंद साबित होता है। तो वजीफ़ा की इजाज़त तलब करने के लिए सदका इसमें आज़म या जो इसमें वजीफ़ा चांद ग्रहण के हवाले से दिया जाएगा, उसकी इजाज़त के लिए आपने कमेंट में अल्लाह ताला के नामों में से एक नाम लाज़मी लिख देना है। इंशाअल्लाह ताला फ़ौरन से आपको वजीफ़ा की इजाज़त हो जाएगी। आप जानते हैं रमज़ानुल मुबारक का बाबरकत महीना है, बख्शिश का महीना है, रहमत का महीना है, मगफिरत का महीना है, लेकिन इसमें चांद ग्रहण का लगना अल्लाह की निशानियों में से एक निशानी है। बेशक सईदा आयशा सिद्दीक़ा रज़ी अल्लाह ताला अन्हा फरमाती हैं, रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, बेशक चांद ग्रहण या सूरज ग्रहण ये दोनों अल्लाह की निशानियों में से निशानियां हैं। किसी की मौत हयात से इस ग्रहण का कोई ताल्लुक नहीं है। लिहाजा जब तुम ग्रहण देखो तो अल्लाह से दुआ करो, इसकी अजमत बयान करो, नमाज पढ़ो, सदका खैरात करो। फिर फरमाया ए उम्मत मोहम्मद, फिर फरमाया ए मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की उम्मत, अल्लाह से बढ़कर कोई गैरतमंद नहीं कि इसका गुलाम और लौंडी जिना करे। ए मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की उम्मत, अगर तुम वो जान लो जो मुझे मालूम है तो तुम थोड़ा हंसो और बहुत ज्यादा रो। कैस रजी अल्लाह तआला अन्हु रिवायत करते हैं, मैंने अबू मसूद रजी अल्लाह तआला अन्हु को फरमाते हुए सुना, नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया, सूरज और चांद किसी की मौत के सबब नहीं लगते, बल्कि वो खुदा की निशानियों में से एक निशानी है। जब तुम इनको देखो तो नमाज पढ़ो। मुगीरा बिन शोबा रजी अल्लाह तआला अन्हु से रिवायत है, ओहदे रिसालत मआब सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, जब आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का दौर था, जिस दिन इब्राहिम फर्जंद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का इंतकाल हुआ, ऐन उसी दिन सूरज को ग्रहण लग गया। लोगों ने कहा कि इब्राहिम के इंतकाल की वजह से है, तो रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि सूरज या चांद ग्रहण किसी की मौत की वजह से नहीं लगते। जब तुम इनको देखो तो नमाज पढ़ो और अल्लाह से दुआ करो। ये बुखारी शरीफ की हदीस मुबारक है। बेशक ये अल्लाह ताला की कुदरत है, अल्लाह ताला की निशानियां हैं। ये जाहिर करने के लिए जो कादिर मुतलिक अल्लाह ताला सूरज से रोशनी देते हैं, चांद से चांदनी देते हैं, वही अल्लाह ताला इसको मांद कर देने पर भी कादिर है। रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के ज़माने में जब ये चांद ग्रहण लगा तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने किस चीज़ की तलकीन फरमाई? आपने फरमाया सदका खैरात करो, आपने फरमाया कि इस्तगफार करो, अल्लाह के आगे झुको, अल्लाह से तौबा और इस्तगफार करो। हज़रत अबू बरदा रज़ी अल्लाह तआला अन्हु, हज़रत मूसा अशरी रज़ी अल्लाह तआला अन्हु से रिवायत है, इन्होंने बयान किया कि नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के दौरे मुबारक में जब कभी चांद या सूरज ग्रहण लगा तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम घबरा खड़े हुए। आपने फरमाया जैसे कि कयामत कायम हो गई हो, ऐसे आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम घबरा जाते। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मस्जिद में तशरीफ लाते, तवील तरीन कयाम करते, रकू करते, सजदा करते, नमाज पढ़ते, और आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को हमने इससे पहले ऐसा करते हुए कभी नहीं देखा। तो जब कभी सूरज ग्रहण या चांद ग्रहण लगे तो आपको ये अमल जरूर करना चाहिए, क्योंकि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया अल्लाह ताला इसके जरिए अपने बंदों को डराते हैं। जब तुम देखो तो जिक्र इलाही, दुआ और इस्तगफार में मशगूल हो जाओ और अल्लाह की तरफ दौड़ो। बेशक एक चीज का बिल्कुल मांद पड़ जाना, एक चीज की रोशनी का एकदम से जायल हो जाना, ये हमारे लिए निशानी है। अल्लाह करीम आपको बताना चाहते हैं कि ये जिंदगी का सूरज, ये आपकी जो है खूबसूरत रातों का चांद, ये हमेशा कायम रहने वाला नहीं है। मैं जब चाहूंगा इससे ये सब कुछ छीन लूंगा। इसकी जो नमाज है इसको नमाज खसूफ कहते हैं। जो चांद ग्रहण की होती है उसको खसूफ कहते हैं, जो सूरज ग्रहण की होती है उसको कसूफ, काफ से कसूफ कहते हैं। ये खसूफ है,
خواہ سے چاند گرہن کو خسوف کہتے ہیں، اور چاند گرہن کے وقت جو ہے وہ آپ نے کیا نماز پڑھنی ہے، کیا آپ نے نوافل پڑھنے ہیں، اس کے حوالے سے یہ اکیلے ہی پڑھی جاتی ہے۔ جو سورج گرہن ہوتے ہیں اس کی جماعت کے ساتھ اس کی نماز کو ادا کیا جاتا ہے، لیکن جب چاند گرہن لگتا ہے تو اس کی جو ہے وہ انفرادی طور پر اس کی جو نوافل ہیں ان کو ادا کیا جاتا ہے۔ اس میں جماعت مسنون نہیں ہے، اس کا طریقہ کار عام نوافل کی طرح ہے، کسی بھی اعتبار سے اس میں فرق نہیں ہے۔ آپ بس 2 رکعت پڑھیے، 2 رکعت جیسے عام نماز پڑھتے ہیں اسی طرح سے جو آپ کا دل کرے صورت ملانے کا آپ وہ صورت ملائیے، اور اس کے بعد آپ اس کی نماز کو ادا کر دیجئے، اور وہیں پر آپ بیٹھ جائیں، وہیں پر بیٹھ کر آپ استغفار کی تسبیح کریں، اور استغفار کی تسبیح کرنے کے بعد آپ نے کچھ نہ کچھ اپنے گھر والوں کے ہاتھ سے یا جتنا آپ سے ہو سکے آپ نے اتنا صدقہ خیرات بھی کر دینا ہے۔ صدقہ خیرات کرنے کے بعد انشاءاللہ تعالیٰ آپ نے اللہ تعالیٰ سے دعا کرنی ہے کہ میرے پاک پروردگار، بے شک یہ آپ کی نشانیوں میں سے ایک نشانی ہے، ہماری بخشش کر دیجئے، ہمارے گناہوں کو معاف کر دیجئے۔ یہ جو چاند گرہن ہے 2024 کا، یہ چاند گرہن پہلا چاند گرہن ہے 2024 کا، 25 مارچ کے دن یہ پیر والے دن لگے گا، اور اس کا جو ٹائم ہے وہ پاکستان کا یہ ٹائم میں آپ کو بتا رہی ہوں، جب پاکستان میں یہ لگے گا تقریباً 10:30 بجے صبح 10:30 بجے سے جو ہے وہ دوپہر تقریباً 12:45 بجے تک، یعنی 12:43 بجے تک دوپہر تک یہ رہے گا، اور اس کا دورانیہ تقریباً یہ 3.5 سے 4 گھنٹے بن جاتا ہے۔ اب انڈیا میں بھی یہ لگے گا، اور انڈیا میں اس دن جو ہے وہ ہندوؤں کی ایک جو فیسٹیول ہے وہ بھی ہونے والا ہے، اور اس میں یہ ان کے جو ہے وہ رات میں لگے گا، 25 مارچ کے دن رات کو اس کا آغاز ہو جائے گا، اور 12:53 AM پر رات کے ٹائم پر اس کا جو ہے وہ شروع ہو جائے گا لگنا، اور یہ پھر 3:12 تک، رات کو 3:12 تک جو ہے وہ یہ رہے گا، اور پھر یہ آہستہ آہستہ جو ہے وہ کم ہوتا جائے گا، اور 5:32 پر اس کا اختتام ہوگا۔ تو یہ جو ہے وہ آہستہ آہستہ لگے گا 1:15 بجے تک، تقریباً 1 بجے سے اس کا آغاز ہوگا، اور پھر یہ آہستہ آہستہ 5:30 بجے تک انڈیا میں یہ جو ہے وہ لگتا رہے گا، اور اس کا جو انڈیا میں جو ڈیوریشن ہے وہ 4 گھنٹے اور 39 منٹ ہے۔ تو اس دوران آپ 2 نوافل ادا کر لیں، اور اپنے ہاتھ سے صدقہ خیرات کر دیں، اور پھر اس کے حوالے سے جو اسم اعظم ہے وہ بھی میں آپ سے ذکر کر دوں کہ تمام جو امت محمدیہ ہے صلی اللہ علیہ وسلم، جیسے کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا ہے کہ استغفار کریں اور دعا کریں اس میں، تو آپ نے استغفار، کوئی سا بھی استغفار جو ہے وہ آپ پڑھ لیں، کیونکہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی زبان سے یہ الفاظ ادا ہوئے ہیں، وہی اسم اعظم ہے، تو استغفر اللہ ربی من کل ذنب واتوب الیہ پڑھ لیں، یا جو آپ کو استغفار آتا ہے وہ آپ استغفار کریں، اور کوشش کریں کہ جتنی دیر یہ لگا رہے اتنی دیر آپ استغفار کی تسبیحات کرتے رہیں۔ اور جو حاملہ خواتین ہیں ان کے حوالے سے جو پرہیز بتائی جاتی ہے، جو اکثر لوگ کہتے ہیں، تو ان کو یہ پرہیز بھی لازمی کرنا چاہیے، کیونکہ اس میں بہت ایفیکٹ ہوتا ہے ان پر بھی، تو لازمی آپ یہ پرہیز کیجیے گا۔ اور انشاءاللہ تعالیٰ میں امید کرتی ہوں کہ یہ سال کا پہلا چاند گرہن ہے، آپ اس کا جو ہے وہ رمضان میں بھی ہے، تو انشاءاللہ تعالیٰ آپ کے لیے اللہ کریم اس میں برکتیں رکھیں، رحمتیں رکھیں، اور تمام تر امت کو جو ہے وہ اللہ کریم ہر قسم کی پریشانیوں سے دور رکھیں۔ امید کرتی ہوں آپ کو میری یہ ویڈیو اچھی لگی ہوگی، اگر اچھی لگی ہے تو لائک کریں، شیئر کریں، اور میرے چینل کو سبسکرائب بھی ضرور کر دیں۔ اسی کے ساتھ اجازت چاہوں گی، وآخر الدعوانا ان الحمد للہ رب العالمین۔ اللہ حافظ۔